हूं आपका दोस्त, आपका भाई दिलशाद खान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल पाकिस्तान पॉलिटिक्स विद डीके। आज हम एक मैटर जो हुआ था 23 अक्टूबर 2022 को कीनिया में अरशद शरीफ साहब की शहादत का, उस पर बात करना चाहता हूं मैं। आपको भी पता है कि अरशद शरीफ साहब हमारे मुल्क के मायानाज जर्नलिस्ट हैं, बहुत अच्छे एंकर, बहुत अच्छे इंसान, बहुत अच्छे सहाफ़ी। उनका असैसिनेशन कीनिया में हुआ। जब ये पाकिस्तान में खबर आई तो शुरू में गवर्नमेंट ने इस पे रिस्पॉन्स नहीं किया, और गवर्नमेंट ने जो बताया और उनके जो चैनल्स हैं, जो लिफाफा जर्नलिस्ट है, उन्होंने बताया कि उनका एक एक्सीडेंट हुआ है, एक्सीडेंटल डेथ हुई है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब खबरें आना शुरू हुई कीनिया से तो पता चला कि उनका मर्डर हुआ है। उनका मर्डर होने के बाद जब पता चला और लोगों ने थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया, दूसरे जर्नलिस्ट ने और उनकी फैमिली के लोगों ने, तो पता चला कि उनका जो मर्डर हुआ है वो पुलिस के हाथों हुआ है। इसमें बहुत सी चीजें, बहुत सी बातें, बहुत से शकूक व शुबहात उभरते हैं। 22 करोड़ आवाम के ज़हनों में बहुत से सवालात उठते हैं। अरशद शरीफ के तज्जियों से, अरशद शरीफ की ओपिनियन से हो सकता है बहुत से लोग इख्तलाफ करते हों, लेकिन उनका इस तरह बेईमाना कत्ल, इस तरह ब्रूटल मर्डर वो किसी को भी अच्छा नहीं लगा। पाकिस्तान में बसने वाले सब शहरी, सब पाकिस्तानी उनके इस तरह के मर्डर पे बहुत ज्यादा गमगीन और परेशान है। वो जानना चाह रहे हैं कि अरशद शहीद का मर्डर क्यों हुआ, किन वजूहात पे हुआ। ये तो आप जानते हैं कि पाकिस्तान में जब ये रजीम चेंज हुआ अप्रैल के महीने में, तो बहुत से सहाफ़ी जो गवर्नमेंट के और एस्टेब्लिशमेंट के करीब थे, खासकर जो पुरानी गवर्नमेंट थे उसके करीब थे, उन्होंने बहुत से सवालात उठाने शुरू किए। क्योंकि रजीम चेंज जो हुआ वो किसी की समझ में नहीं आया ना कि रजीम चेंज क्यों हो रहा है। इसमें साइफर भी आया कि अमेरिका की गवर्नमेंट इस रजीम को चेंज करना चाह रही है, क्योंकि ये तो सबको पता चल गया कि इस रजीम चेंज में बैरून मुल्क अमेरिका का हाथ है, और हमारी स्टैब्लिशमेंट और हमारी गवर्नमेंट जो अब की गवर्नमेंट है ये इसमें पेश है। लोग जानना चाहते थे कि ये क्यों हुआ, किस वजह से चेंज किया, एक चलती हुई गवर्नमेंट को क्यों यहाँ से फारिग किया गया। इस रजीम चेंज पर बहुत से सवालात बहुत से जर्नलिस्ट ने उठाए, जिनमें अरशद शरीफ थे, जिनमें साबिर शाकिर थे, समी इब्राहिम थे, आरिफ हमीद भट्टी साहब थे, और जमील फारूकी साहब थे, और इसी तरह और भी बहुत से साफी। उन्होंने जब क्वेश्चंस उठाने शुरू किए तो गवर्नमेंट चेंज जो हुई थी इस इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट ने और उसके बाद स्टैब्लिशमेंट ने, जिन्होंने एक अहम फैसिलिटेटर का किरदार अदा किया था, उन्होंने उन्हें तंग करना शुरू किया जर्नलिस्ट को, हत्ता के धमकियां देने पे उतर आए, उन्हें डराने धमकाने लगे। कई जर्नलिस्ट को उनके इदारों से फारिग करवाया गया, इदारों को प्रेशराइज किया गया कि आप इन्हें फारिग करें। और कई जर्नलिस्ट जिस तरह के साबिर शाकिर साहब उम्रा की अदायगी के लिए सऊदीया में थे, वो वहीं से बैरून मुल्क मुंतकिल हो गए, पाकिस्तान वापस नहीं आए। और इसी तरह हमारे अब जो मौजूदा है इरशाद भट्टी साहब अपनी फैमिली के साथ मुल्क को छोड़ के चले गए हैं। अरशद शरीफ साहब को भी जब उन पे 18 FIRs कटी और उन्हें थ्रेट्स दी जाने लगी तो वो मुल्क छोड़कर UAE में चले गए। UAE गवर्नमेंट को पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने प्रेशराइज किया कि आप इनको अरेस्ट करके हमारे हवाले करें या यहाँ से निकाल दें। तो UAE गवर्नमेंट ने अरशद शरीफ साहब को कहा कि आप UAE को छोड़ दें। अरशद शरीफ साहब क्योंकि कीनिया का वीजा मिलना आसान है, क्योंकि आप उसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं या आप अराइवल पे भी आपको वीजा मिल जाता है। एक मुश्तरका दोस्त जो उनके थे, और आप कह लें कि वकार अहमद और खुर्रम अहमद नाम के जो खास है, दो जिनके पास ठहरे थे, उनके एक मुश्तरका दोस्त के थ्रू वो वहां पे कीनिया में चले गए, उनके साथ रहे। और जब उनका मर्डर हुआ तब खुर्रम अहमद उनके साथ थे। कीनिया पुलिस कहती है कि ये 2 से 3 लोग थे। कीनिया पुलिस ने 18 घंटे के बाद प्रेस रिलीज जारी की कि हमसे जो सा है ये मिस्टेकन आइडेंटिफिकेशन पे ये मर्डर हुआ है। बहुत हैरानकुन बात थी, बहुत से शकूक व शुबहात उठे, बहुत से सवालात ज़हन में आए कि कीनिया की पुलिस ये कैसे कर सकती है। कहा गया कि एक गाड़ी चोरी हुई थी मर्सिडीज की, जिसमें वहां के नेटिव थे, जिसमें उनका बच्चा भी था। तो अगर बच्चा था और उन्हें शक हुआ कि ये वही गाड़ी है तो उस पर कैसे फायर कर सकते थे। एक बच्चा है, उसमें एक मगवी है, उसको बरामद करना, एक बच्चा है, उसके लिए आप कैसे फायरिंग कर सकते हो। और आप गाड़ी को रुकने का कहते हो तो पहले टायर्स पे फायर करते हैं, लेकिन ज्यादातर गोलियां जो बरसाई गई और जो पीछे से फायर किया गया, ऐसे लगता है कि जैसे उनका टारगेट अरशद शरीफ साहब थे और बहाना जो सा है ये इंसिडेंट बनाया गया। उनके मर्डर के बाद बहुत से मामलात हुए। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने कहा कि हम जुडिशल इंक्वायरी करवाएंगे, और उन्होंने 3 रुकनी एक कमेटी बनाई, जिनमें ISI के
IB کے اور FIA کے آفیسرز کو شامل کیا گیا. لیکن پچھلے دنوں جب DG ISI اور DG ISPR نے پریس کانفرنس کی تو DG ISI اور DG ISPR نے بتایا کہ ہم نے اپنا جو آفیسر اس کمیٹی میں شامل کرنا تھا اس کو ودرا کر لیا ہے کیونکہ فنگر پوائنٹنگ ہم پہ کی جا رہی ہے اور ہم پہ شک و شبہ کیا جا رہا ہے، اس لیے ہم اس انکوائری کا حصہ نہیں بنیں گے. بہت سی چیزیں، بہت سی باتیں جو ابھی تک مسٹیریس ہے کہ یہ کیا ہوا، کیسے ہوا، اس کو جاننا چاہتی تھی عوام بھی. انویسٹیگیشن کی گئی، حتیٰ کہ کینیا کے جرنلسٹ بھی اس میں انوالو ہوئے. کینیا کے جرنلسٹ جو سٹوری سنائی کینیا پولیس نے، اس کو ماننے کو تیار نہیں تھے. انہوں نے اس دورانیے میں 2 سے 3 اپنی سٹیٹمنٹ چینج کی. ایک کی کہ وہ بچہ مغوی تھا، ایک بچہ تھا اغوا کیا گیا، اس کو ہم نے برآمد کرنا تھا جس کے لیے ہمیں شک ہوا کہ یہ وہی گاڑی ہے، اس لیے ہم نے اس پہ فائرنگ کی. دوسری انہوں نے کی کہ ہم پہ گاڑی کے اندر سے فائرنگ کی گئی، اس لیے ہم نے جوابی فائرنگ کی. اس طرح کی وہ بہت سی سٹیٹمنٹ چینج کرتے گئے، بدلتے جا رہے تھے سٹیٹمنٹ، اور انہیں بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ جب اس چیزوں کو پڑھ کے کھولنے کی کوشش کی گئی تو بہت سے حقائق سامنے آتے گئے. بہت سی ایسے بات سامنے آئیں جو سن کے یہاں بھی ہم لوگ بھی پریشان ہوئے، ان کے گھر والے بھی پریشان ہوئے کہ یہ ہوا کیا ہے، یہ کس طرح ہوا ہے. اسے ہر کوئی جاننا چاہتا تھا. وقار اور خرم احمد جو 2 بھائی تھے جن کے پاس وہ جا کے ان کے گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرے ہوئے تھے، وہ ان کے مرڈر سے لے کے کافی عرصے تک میڈیا کے سامنے نہیں آئے. نہ ان کے بارے میں کوئی خبر آئی، نہ ان کا کوئی سٹیٹمنٹ آیا، کچھ بھی نہیں آیا. یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ چیزیں اور زیادہ شک و شبات میں مبتلا کر رہی تھی. بہت سے سوالات مزید ذہنوں میں آتے جا رہے تھے کہ کیا وجہ ہے، کیا ریزن ہے، کیوں ان کا مرڈر ہوا، کس نے مرڈر کیا. پاکستان میں جیسے میں نے بتایا کہ ان پہ 18 FIR تھی، ان کو تھریٹ دی جا رہی تھی، ایون کہ ان کا ہیڈ منی دیا گیا، ان کو مارنے کے لیے، ان کو قتل کرنے کے لیے، ان کے اسیسینیشن کے لیے ہیڈ منی دیا گیا، جس کی وجہ سے وہ یہاں سے چھوڑ کے گئے. جب کمیٹی گئی ہے، کمیٹی نے جا کے جب ادھر انویسٹیگیشن شروع کی تو سامنے 2 کردار آئے، وقار احمد اور خرم احمد جو بھائی تھے. جب وقار احمد سے سٹیٹمنٹ لی گئی تو وقار احمد نے کہا کہ یہ 1 ماہ سے زیادہ عرصے میں میرے گیسٹ ہاؤس میں مقیم تھے، اور انہوں نے بتایا کہ ہمارے کامن فرینڈ ہیں جنہوں نے ان کے ساتھ انٹروڈیوس کروایا تھا اور ان کو اپنے پاس رکھنے اور پناہ دینے کے لیے کہا تھا. پناہ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے یوزلی یہی لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ جب کوئی کسی کو مارنا چاہتا ہے یا کسی کا دشمن ہوتا ہے تو وہ اپنا ازائلم لیتے ہیں، پناہ لیتے ہیں اور کسی دوست کے پاس یا کہیں جا کے ٹھہرتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ ان کی میزبانی کریں، اور اکثر یہ ہوتا تھا کہ چھٹی والے دن یعنی کہ سنڈے کو وہ ان کے آپ کہہ لیں کہ فارم ہاؤس کہہ لیں، لاؤنج کہہ لیں، چل جاتے تھے. انہوں نے بتایا کہ یہ میرے پاس سے سنڈے والے دن انہوں نے ہم نے اکٹھے کھانا کھایا. یہاں سے یہ میرے بھائی خرم احمد کے ساتھ نکلے ہیں واپسی کے لیے نیروبی کے لیے نکلے ہیں. تو ان کے جانے کے آدھے گھنٹہ بعد مجھے فون آیا خرم احمد کا. انہوں نے کہا کہ ہماری گاڑی پہ فائرنگ ہوئی ہے اور ارشد شریف صاحب اس فائرنگ کے نتیجے میں زخمی ہو گئے ہیں. میں نے انہیں کہا کہ آپ فوراً واپس کسی طرح بھی میرے پاس آ جائیں. وہ گاڑی لے آئے. خرم احمد سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جب ہم نکلے ہیں نیروبی کے لیے فارم ہاؤس سے تو 18-20 کلومیٹر کا ڈسٹینس ہے جو کچا راستہ ہے. کہہ رہے ہم 18 سے 19 کلومیٹر پہ گئے ہوں گے کہ راستے میں کچھ پتھر پڑے ہوئے تھے لیکن ارد گرد کوئی افراد نظر نہیں آئے، نہ کسی نے ہمیں روکا. جیسے ہی ہم اس سے کراس ہونے لگے تو ہم پہ فائرنگ ہوئی ہے. فائرنگ ہوئی تو کہہ رہے کہ میں جو سا حواس باختہ ہو گیا اور میں پریشان ہو گیا. میں نے سر نیچے کیا اور ایکسیلیٹر دبا دیا اور میں نے اپنے بھائی کو رابطہ کیا کہ اس طرح ہم پہ فائرنگ ہوئی ہے اور ارشد شریف صاحب اس میں زخمی ہو گئے. انہوں نے کہا کہ میرے پاس آ جاؤ. کہہ رہے میں ان کے پاس لے گیا. کہہ رہے جب میں ادھر لے کے گیا ہوں تو جب دیکھا تو ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی. وقار سے پوچھا تو وقار نے بتایا کہ ان کا لیپ ٹاپ، کہہ رہے کہ میں نے کینیا پولیس سے رابطہ کیا. کیونکہ آپ کو یہاں بھی بتانا ضروری ہے کہ ارشد شریف صاحب جہاں پہ گئے تھے وقار کے پاس، اور وقار کا جو ہے وہ اس کا بزنس پراپرٹی کا تھا، اسٹیٹ کا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ فورسز کو ویپن سپلائی کرتا تھا. اسے کہتا ہے کہ جب میں نے کینیا پولیس سے رابطہ کیا، کینیا پولیس آئی تو انہوں نے سارا وقوع بتایا. تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے ایک یونٹ نے ان سے فائرنگ ہوئی ہے، مسٹیکن جو سی آئیڈینٹی پر فائرنگ ہوئی ہے ان سے ہوئی ہے. کہہ رہے کہ میں نے آئی پیڈ اور ان کا جو آئی فون تھا وہ ان کے ہینڈ اوور کر دیا. شک کی بات ہے، شک پیدا ہوتا ہے، سوال اٹھتا ہے کہ انہوں نے ان کے حوالے کیوں کیا، کس وجہ سے کیا، اور وہ آئی فون اور آئی پیڈ کہاں پہ ہے. اس معاملے میں بہت سی چیزیں ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ کینیا کا جو جرنلسٹ ہے وہ ان کے اس بیانیے کو، جو پولیس کا بیانیہ ہے اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں کینیا پولیس کے. ایون کہ ہیومن رائٹس نے ان کے اس سٹیٹمنٹ کو ریجیکٹ کیا ہے. کچھ باتیں اس میں ہیں جو شک و شبہ پیدا کرتی ہیں. جس طرح
हामिद मीर साहब जो हमारे इस मुल्क के अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने कहा है कि मेरी इनके अरशद शरीफ साहब की मिसिस से जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमें पता चला है लंदन के किसी सोर्स के जरिए कि उनको गाड़ी से उतारा गया, उतार के फिर उन पे फायरिंग की गई, उन्हें मर्डर करके, उनका असैसिनेशन करके उनको सीट पे फिर बिठाया गया और बिठा के बेल्ट बांध के उनकी पिक्चर खींच के रिलीज कर दी गई। जब उनकी डेड बॉडी पाकिस्तान आई तो उनकी वालदा और घर वालों ने कहा कि हम पाकिस्तान में भी इनका पोस्टमार्टम करवाएंगे। पोस्टमार्टम में भी कुछ ऐसी चीजें, उनके जो शक है, जो उनकी बात है, उसकी आप कह लें कि दुरुस्ती की या उसकी गवाही देते हैं कि जब उनका पोस्टमार्टम हुआ तो उनके पोस्टमार्टम में पता चला कि उनके जिस्म में 2 फायर लगे थे जो पीछे से थे। एक फायर जो उनके सर के पीछे लगा और सर के ऊपर की सतह से वो निकल गया और स्क्रीन में जाके हुआ। दूसरा फायर उनको जो लगा है वो चेस्ट में लगा, जिसने उनके लंग्स को डैमेज किया। उसमें एक चीज और सामने आई कि उनके जिस्म के ऊपर कार्बन के निशान थे। ये कार्बन के निशान अक्सर तब होते हैं जब बहुत करीब से फायर किया जाता है। बुलेट के कार्बन के निशान और कुछ बुलेट के पीसेस जो से हैं वो मेटल पीसेस उनकी बॉडी में से मिले। उसने उनकी बात की और ज्यादा तकवीत दी, उनकी बात को दुरुस्तगी में या उनके सच होने में और का जो शक आया था, इस पे इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अब हमारी गवर्नमेंट ने पहले कहा था जुडिशियल कमीशन बनाएंगे, लेकिन शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने ऐलान किया था ये भी यू टर्न लेने में कुछ कम नहीं है। इन्होंने एक इंक्वायरी कमीशन 2017 एक्ट के तहत बनाया है, जिसमें इन्होंने एक रिटायर्ड जज अब्दुल शकूर साहब उन्हें किया है, हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज है, एक पुलिस का है और एक आई थिंक सो IB का बनता है। इनको बनाया है जुडिशियल कमीशन में जो इन्वेस्टिगेट करेंगे। अरशद शरीफ की वालदा ने इस इन्वेस्टिगेशन जो से कमेटी पे एतमाद नहीं कर रही। वो कह रही है ये इन्वेस्टिगेशन जो कमीशन बनाया गया है मैं इसको रद्द करती हूँ। वो कहती है कि UNO के अंडर जो सा है एक इंक्वायरी कमेटी या इन्वेस्टिगेशन कमीशन बनाया जाए, वो इन्वेस्टिगेशन मेरे बेटे की करे ताकि सच और हक सामने आए कि मेरे बेटे का किसने मर्डर करवाया और कैसे मर्डर हुआ, वो सब जानना चाहती है। उन्होंने PFUJ और इंटरनेशनल जर्नलिस्ट जो तंजीमें हैं उन्हें भी कहा है कि आप भी जो सा है प्रेशराइज करें, इन्वेस्टिगेशन करें ताकि हकाइक सामने आ सके। इस मसले में आप देखते हैं बहुत सी चीजें आई, बहुत से सवालात, बहुत सी बातें जन्म लेती हैं कि कौन लोग थे पाकिस्तान में जो उनको थ्रेट कर रहे थे, कौन से ऐसे आप कह लें कि इदारे थे जो नहीं चाहते थे रिजीम चेंज पे बात करें, लोगों को इसके बारे में आगाही दें या इसके सवाल उठाएं, क्योंकि किन लोगों को उनका सवाल उठाना पसंद नहीं था। और जबकि बात की जाए नैरोबी में खुर्रम का और उसके बाद जो वकार अहमद का किरदार है वो भी काफ़ी मशकूक लग रहा है। उनकी बातें, उनके बयानात काफ़ी उनमें मशकूक हैं। एक चीज़ कि 18 किलोमीटर दूर था उनके जो फार्म हाउस से है, उसको फिर 75 से 80 किलोमीटर दूर मोर्चरी में क्यों उनकी डेड बॉडी ले जाई गई, उनको इतनी दूर क्यों ले जाया गया, उनकी डेड बॉडी उधर ले जाने का मकसद क्या था। और बहुत से सवालात हैं कि वो बताएं कि वो कौन सा कॉमन फ्रेंड था जिन्होंने उधर वहां पे उन्हें मेजबानी के लिए कहा। जो DG ISPR और DG ISI ने की थी प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें उन्होंने अपना शक और अपनी इन्वेस्टिगेशन इस तरह जाहिर किया कि जो इसके ताने बाने हैं वो इमरान खान और सलमान इकबाल की तरफ जाते हैं और उसके अरशद शरीफ साहब के मर्डर में और उनकी शहादत में इन लोगों का हाथ है। सलमान इकबाल साहब ने एक अपील की है UNO को कि आप एक इम्पार्शल जो सा है कमेटी बनाएं और इसको इन्वेस्टिगेट करें अपने अंडर। मैं कमेटी के सामने आऊंगा भी और मैं सब सवालात के जवाब दूंगा, लेकिन मुझे पाकिस्तान की गवर्नमेंट की और पाकिस्तान के इदारों की बनाई हुई किसी भी कमेटी पे कोई भरोसा नहीं है। बहुत सी लाजमी बात है कि सवालात तो उठेंगे। बात है अरशद शरीफ साहब इन दिनों आपको भी पता है कि बिहाइंड क्लोज डोर एक नेटफ्लिक्स पे बनाने के लिए डॉक्यूमेंट्री बना रहे थे। नेटफ्लिक्स पे बनाने के डॉक्यूमेंट्री में कौन किरदार थे, शरीफ फैमिली कहा जाता है कि उसमें उनके बारे में, उनके बिजनेस के बारे में, उनके किस तरह उन्होंने ऑफशोर कंपनीज के जरिए और पाकिस्तान में कैसे लूट के बाहर पैसा इकट्ठा किया, उनके बारे में वो लोगों को बताना चाह रहे थे। बहुत से प्रूफ थे उनके पास, बहुत से सबूत थे। उसके लिए उन्होंने कीनिया में भी गए, कीनिया में भी एक जर्नलिस्ट का जो सा उन्होंने सॉर्ट किया, उसका भी वर्जन लिया। और कीनिया में हमें देखना चाहिए किन लोगों का बिजनेस है, क्या क्या बिजनेस है। क्या शरीफ फैमिली का बिजनेस तो नहीं है वहां पे, क्या उनका कारोबार तो नहीं है, क्या उनकी कोई मिल, कोई फैक्ट्री तो नहीं वहां पे मौजूद। क्या ये लोग जो इदारे
ارشد شریف صاحب کو بہت پیار کرتے تھے یا بہت کرتے تھے، یا ارشد شریف صاحب جن اداروں سے پیار کرتے تھے، جن اداروں کے لیے اپنے ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہوتے تھے، ہر طرح کے خطرات لیتے تھے، مول لیتے تھے، اور ایسی ایسی جگہ پہ جا کے فوٹیج کرتے تھے جو عام انسان کے لیے اور جرنلسٹ کے لیے جہاں پہ جانا آسان نہیں تھا، کیوں وہ ان کے خلاف ہوئے؟ کیا ایسا ہوا؟ کیا رجیم چینج آپریشن میں جو کیا گیا اس میں اداروں کی کتنی انوالومنٹ تھی؟ یہ سارے سوالات ہیں۔ ان کو مارنے کے لیے ان کی ہیڈ منی کس نے دی؟ ان کو تھریٹ کس نے کیا؟ ان کو یو اے گورنمنٹ سے کس نے یو اے سے نکلوایا؟ یہ سب سوالات ہیں جن کے جواب آپ بھی چاہتے ہیں، ہم بھی چاہتے ہیں۔ اور میں آپ سب سے کہتا ہوں کہ ارشد شریف صاحب شہید ہیں، ہمارے بھائی، اس قوم کے بیٹے، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک مغفرت ان کی کرے اور ان کے قاتلوں کو جلد سے جلد سامنے لے کے آئے اور ان کا انجام بہت ہی بھیانک کرے۔ جو لوگ اس میں ملوث ہیں، جن لوگوں نے ان کی ہیڈ منی دی، جن لوگوں نے فیسیلیٹیٹ کیا، جو لوگ انہیں تھریٹ کرتے رہے، وہ سب سامنے آئیں۔ اور میں بھی عہد کرتا ہوں، آپ بھی عہد کریں کہ ارشد شریف صاحب کے جب تک قاتل سامنے نہیں آتے ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے، ہم اس پہ بات کریں گے، اس کو اٹھائیں گے، لوگوں تک اس بات کو لے کے جائیں گے اور بھولنے نہیں دیں گے، کیونکہ ہماری قوم کو بھولنے کی عادت ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ لیاقت علی خان کی اسیسینیشن یا جس طرح بے نظیر کی اسیسینیشن ہوئی اسی طرح یہ بھی مسٹیریس نہ بن کے رہ جائے۔ ارشد شریف صاحب کی اسیسینیشن کو ہم سب نے بھولنا نہیں ہے، ہم نے اسے فالو کرنا ہے۔ فالو کر کے نہ ہم بھولیں گے نہ ہم دوسروں کو بھولنے دیں گے، اور ہم اس کے اینڈ تک جائیں گے۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔